चैनल इमाम असर दावत इंसानियत अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन सय्यमा बक़ियतिल्लाहिल आज़म अरवाहुना लहुल फ़िदा वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़ फ़िल मुसहफ़िल करीम व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। सलावत। ब्रदरान व ख़ाहरान ईमानी, आज अखलाकियात के उन्वान पर ये चौथा सिलसिला गुफ्तगू है और कल पांचवें सिलसिला गुफ्तगू के साथ इस साल का ये टॉपिक इख्तिताम पजीर हो जाएगा। सबसे पहले तो मैं दुआ करता हूँ आज के बानियान मजलिस, बानियान इफ्तार के मरहूमीन मरहूमात के लिए, आप सब के हुज़ार मुहतरम के मरहूमीन मरहूमात के लिए, नाजरीन व नाजरात के मरहूमीन और मरहूमात की बख्शिश के लिए, मग़फ़िरत के लिए, अल्लाह ताला हुसैनियत से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम मोमिनीन मोमिनात के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। अनहाए आलम में आज तक जो विलायत मौला कायनात पर दुनिया से चले गए, अल्लाह उन सब की मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह आप सब से, हम सब से इबादात रमज़ान को, तिलावत को, नमाज़ों को, जुमा व जमाआत को, रोज़ों को, सिरा रहमी को, सदका व खैरात को, फितराना वगैरह को कबूल फरमाए और इस रमज़ान को हमारी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान करार न दे। बार बार आपको ये सआदत नसीब हो, इमामुल असर के ज़ुहूर में ताजील हो। अल्लाह ताला हम सबको इमाम के साथियों में शुमार फरमाए। इन ढेर सारी दुआओं के साथ टॉपिक शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले तो कुछ अहादीस रूटीन के मुताबिक। पहली हदीस मुबारक है, हुस्नुल खुल्क़े युस्बितुल मवद्दा, खुश अखलाकी मवद्दत को साबित कर देती है। एक शय है मोहब्बत, एक है मवद्दत। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह। ऐ मेरे हबीब फरमा दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, मेरी उम्मत वालों, मेरा इत्तिबा करो तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। चेरसद के तुम करो, वो मोहब्बत फरमाएगा। एक शय है मोहब्बत, एक शय है मवद्दत। जैसे मवद्दतम व रहमा, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। मोहब्बत में और मवद्दत में एक फर्क ये होता है कि मोहब्बत सरकमस्टांसिस को देख के की जाती है, मवद्दत हालात और नताइज को सोचे बगैर की जाती है। तो मवद्दत कायम हो जाएगी। ये जो मियाँ बीवी का रिश्ता है, इसको कुरान ने कहा है बैनकुम मवद्दतन व रहमत। ये जो शादी है, इसे अल्लाह ने तुम्हारे लिए मवद्दत बनाया है और रहमत बनाया है। यानी अक़्द, इज़्दिवाज, निकाह, शादी, घरों का आबाद करना मवद्दत भी है और रहमत भी है। रहमत रहमतुल लिल आलमीन से माखूज है, मवद्दत आले मोहम्मद से माखूज है। वो घर आबाद और शाद रहते हैं जिनमें सीरत रसूल पे चला जाए और सीरत अहले बैत इस्मत व तहारत पे चला जाए।
आपने इरशाद फरमाया हसन खुल्क का युखफ्फिफुल्लाहु अज़ाबक। कोई शख्स मिलने आया तो हुजूर का तरीका ये होता था, हुजूर हर आने वाले को हदिया देते थे। ये हदिया दिया हुजूर ने, है मेरे पास आने वाले हसन खुल्क का, अपने अखलाक को ठीक कर ले, युखफ्फिफुल्लाहु अज़ाबका, अल्लाह तेरे अजाब में तखफीफ फरमा देगा। यानी खुश अखलाकी डायरेक्ट अजाब में तखफीफ का जरिया। जितने ज्यादा आप खुश अखलाक होते जाएंगे उतना अजाब रिड्यूस होता जाएगा, हत्ता कि इतने खुश अखलाक हो जाएं कि वो अजाब बिल्कुल खत्म हो जाए, जीरो पे पहुंच जाए। अखलाक में हीरो बन जाएं और अजाब में जीरो हो जाएंगे। सरकार मौला कायनात सलामुल्लाह अलैहि ने फरमाया अर्ज़न्ना से मन कानत अखलाकुहु हसना। ये रजी अल्लाह अन्हु बनने का हुजूर ने, हजरत ने, ये मौला कायनात ने एक बेहतरीन नुस्खा बता दिया रजी अल्लाह अन्हु बनने का। फरमाते अगर कोई चाहता है कि सबसे ज्यादा वो बारगाह एज़दी और मखलूक में मर्जी बन जाए, लोग उससे चाहें, राजी हो जाएं लोग उससे, तो जिसके अखलाक हसन होंगे वो सबसे बड़ा रजी अल्लाह अन्हु बन जाए। लिहाजा किसी बद अखलाक को रजी अल्लाह अन्हु लिखना या बोलना ये अल्लाह की तौहीन है, ये तौहीद की तौहीन है। खुश अखलाक रजी अल्लाह वो होता है जो खुश अखलाक होता है। एक मरतबा मौला कायनात तशरीफ लाए, हाजिर खिदमत हुए हुजूर की खिदमत में। हुजूर ने कहा अला उखबिरुका या अली, मैं आपको आज कुछ न्यूज दूं। फरमाइए या रसूल अल्लाह। कहा अहसनुकुम खल्कन अहसनुकुम खुल्कन व अअज़मुकुम हिल्मन। तुम में से जो चाहता है, यानी उम्मत के लिए पैगाम दे रहे हैं, वो तो जाहिर है कि खुद मोहम्मद हैं वक्त के, वो पैगाम दे रहे हैं, उनके जरिए पैगाम दे रहे हैं, मौला कायनात के जरिए हुजूर पैगाम दे रहे हैं। तुम में से अगर कोई चाहता है अशबहुकुम खल्कन, तुम में से अगर कोई चाहता है कि वो मेरा मुशाबे हो जाए नेचर में, अब कोई नबी तो नहीं बन सकता, नबी की तरह भी नहीं हो सकता, कोई ऐसा बंदा अगर चाहता है कि मेरी शबाहत आ जाए उसकी रफ्तार में, गुफ्तार में, किरदार में, तो अहसनुकुम खुल्कन, जो बंदा खुश अखलाक होगा समझे वो मेरी गुफ्तार और किरदार में मुशाहबत की तरफ आ रहा है। व अअज़मुकुम हिल्मन, वो बंदा भी मेरा मुशाबे हो जाएगा गुफ्तार और किरदार में। खुदा ना खास्ता ये ना समझ लीजिएगा कोई रसूल के बराबर हो जाएगा। आजकल पाकिस्तान में बहुत दावे हो रहे हैं रिसालत के, इसलिए बहुत ज़रूरी है ख़त्म नबूवत का जो अकीदा है, हुजूर के मिस्र कोई नहीं है। यानी हुजूर ये कह रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो कि लोग ये देखें कि हाँ ये तो मोहम्मद मुस्तफ़ा का उम्मती जा रहा है, ये मतलब है, अगर लोग तुम्हें देखकर हमारे लिए दुआ करें, ये मतलब है, हमें याद करें, तो आज़मुकुम हिल्मन, जो तुम में से ज्यादा टॉलरेंट होगा, हलीम होगा, बुर्दबार होगा, बर्दाश्त करने वाला होगा, वो मेरे किरदार और गुफ्तार से ज्यादा मुशाबे होता जाएगा। इस्लाम ने हिल्म सिखाया है। हम टॉलरेंट वाकई नहीं हुए, बाई नेचर हम लोग टॉलरेंट नहीं है। हालांकि अल हिल्मो अशीरतुन, हुजूर फरमाते हैं जिसका कोई रिश्तेदार ना हो
اور وہ حلیم ہو تو سارا ٹاؤن اس کا رشتہ دار بن جاتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے عزت و وقار میں اضافہ ہو، خوش اخلاق بنے، ٹالرنٹ بنے، پیشنٹ بنے، وہ مریض والا پیشنٹ نہیں، صبر والا پیشنٹ. جی ہاں، صبر والے پیشنٹ بنے، صابر بنے. تو فرمایا کہ وَأَبَرُّكُمْ بِقَرَابَتِهِ، جو تم میں سے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ زیادہ نیکی کرنے والا ہوگا، سمجھو وہ مجھ محمد کے گفتار و اطوار و کردار و رفتار سے زیادہ مشابہ ہو رہا ہے. یعنی میں یوں اپنے الفاظ میں کہوں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے وجود سے خوشبو رسالت آنی شروع ہو جائے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نیکی شروع کر دو. اور اسی طریقے سے فرمایا وَأَشَدُّكُمْ مِن نَفْسِهِ إِنصَافًا، یہ چار چیزیں مولا علی کو حضور نے بتائی، ہمارے بھی. وَأَشَدُّكُمْ مِن نَفْسِهِ إِنصَافًا، اور جو تم میں سے انصاف میں، عدل میں، انصاف میں، جسٹس میں شدید ہوگا، وہ سمجھے اس کے پاس خوشبو رسالت آ گئی. عدل میں، انصاف میں. قُلِ الْعَدْلَ وَلَوْ عَلَيْكَ، حضور نے تو یہاں تک فرمایا کہ عدل کی بات کہو. قُلِ الْحَقْ بھی روایت ہے، قُلِ الْحَقْ وَلَوْ عَلَيْكَ، حق کہو، عدل کہو، انصاف کہو، صحیح کہو، اگرچہ تمہارے خلاف ہی کیوں نہ ہو. ہم آل محمد کے ماننے والے، سچوں کے ماننے والے ہیں. کونوا مع صادقین کا مصداق ہے، لہذا ہمیں ہمیشہ سچا رہنا چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ صادق و امین نبی کے کردار کی خوشبو آپ کے اندر سے آئے تو خوش اخلاق بنے، حلیم الطبع بنے، صلہ رحم کریں، انصاف کرنے والے ہو. امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا احسنکم عقلاً، تم اگر چاہتے ہو کہ سب سے بڑے عاقل کا میں تمہیں پتہ بتاؤں، سب سے بڑا عاقل کون ہے؟ احسن، یہ حضرت فرما رہے ہیں احسن، جی مولا فرما رہے ہیں، مولا حسین علیہ السلام. احسنکم عقلاً احسنکم خلقاً، تم چاہتے ہو سب سے بڑا عقل مند کون ہے، تو جو سب سے بڑا خوش اخلاق ہے وہ سب سے بڑا عقل مند ہے. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، حسینیت حسینیت، یزیدیت یزیدیت، ما من شیء اثقل فی المیزان یوم القیامت من حسن الخلق. یہ عجیب حدیث ہے. فرمایا کہ قیامت کے دن جب نامہ اعمال میں اعمال رکھے جائیں گے اور میزان لگے گی، میزان ترازو لگے گا، اچھے اور برے اعمال پیش کیے جائیں گے، فرمایا اچھے اعمال کی بابت خوش اخلاقی سے زیادہ کوئی وزنی عمل نہیں ہوگا. ساری برائیوں کا پلڑا اٹھ جائے گا اگر اخلاق اچھا ہوا. ایک روایت یہ بھی ہے کہ اگر کسی ہمارے چاہنے والے کے اعمال میں کمی ہوگی تو جو اس نے درود پڑھا ہوگا ہمارے لیے، جب وہ رکھا جائے گا تو سارے برے اعمال اٹھ جائیں گے اور نیک اعمال کا پلڑا جھک جائے گا.
مولا کائنات کا ارشاد اور سن لیں. یہ جو پہلے پڑھا یہ حضور کا تھا، اس سے پہلے امام حسین کا، اس سے پہلے امام علی کا بتاتا گیا. یہ پچھلا جو کہا تھا اس میں حضور کا ذکر نہیں کیا، یہ حضور کا ارشاد تھا، ما من شیئن کا اسقل. اب مولا علی کا یہ جو ارشاد گرامی ہے، میں اگر اخلاقیات میں کچھ بھی نہ پڑھوں، صرف یہی پڑھ دوں تو کافی ہے. یہ جو آج میں بیان کر رہا ہوں، عنوان صحیفۃ المؤمن حسن الخلق. قیامت کے دن جو نام اعمال مومن کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، اس کے سر ورق پہ لکھا ہوگا خوش اخلاقی. یہ تو مولا نے کہا، اب حضور نے کیا کہا وہ بھی سن لیجئے. عبارتیں دو ہیں، ٹائٹل پہ لکھی ہوئی دو عبارتیں ہیں. یعنی مومن کے صحیفہ، مومن کے وہ بکلیٹ، مومن کے نامہ اعمال کا جو ٹائٹل ہوگا وہ دو چیزیں ہیں. سر ورق پر دو چیزیں لکھی ہوں گی. مولا علی نے ایک بتا دی، یہ نیچے لکھی ہوگی. ایک اوپر لکھی ہوگی، وہ سن لیجئے. وہ حضور فرما رہے ہیں، عنوان صحیفۃ المؤمن ولایت علی ابن ابی طالب. ماشاءاللہ آپ خوش قسمت ہیں، ولایت علی بھی رکھتے ہیں اور خوش اخلاق بھی ہیں. آج کے بعد غصہ نہیں کرنا، بالکل لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، غصہ بالکل نہیں کرنا. ہمیں تو غصہ زیب ہی نہیں دیتا. ہمیں ہمیشہ اسمائلنگ فیس سے رہنا چاہیے. ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو اخلاق مکمل کرنے آئے، اور ان اماموں کے ماننے والے ہیں جنہوں نے پرتوئے رسالت بن کے دکھا دیا. اخلاق جنہوں نے ٹاپک دیا ہے میر اعجاز علی خان، میرے خیال میں آج تو وہ تشریف نہیں لائے. ویسے میں نیو یارک میں میری عادت یہی ہوتی ہے کہ میں غیبی اسپانسرز کے لیے دعا کرتا ہوں. یہاں تو خیر اسپانسرز حاضر ہوتے ہیں، وہاں پر تقریباً ہمارے اچھا بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. یہ اصل میں وہ اینک ٹوٹ گئی ہے، یہ سٹینڈ بائی اینک. آغا صاحب سے کہا تھا کہ حج میں ہم جب ہماری اینکیں ٹوٹ جائیں، ہماری رنگز ٹوٹنے لگ جائیں، بٹن ٹوٹ جائیں، یہ کبا کے بٹن بھی ٹوٹ گئے تھے، یہ بھی تینوں دوبارہ لگے ہیں، قمیضوں کے بٹن بھی ٹوٹ رہے ہیں، تو ہاں وہ سمجھیے کہ قبولیت ہو رہی ہے. جی ہاں، یہ اینک ذرا سٹینڈ بائی والی ہے تو دور سے ذرا کم دیکھتی ہے. اللہ تعالیٰ بانیان مجلس کو، بانیان مجلس کو جزا دے، بانیان دروس کو جزا دے، بانیان افطار کو جزا دے، اور ہمارے نواب صاحب کو، اعجاز نواب کو بھی جزا دے جنہوں نے یہ ٹاپک دیا، اور علامہ الحاج فرت حسین موسوی صاحب قبلہ کو اللہ جزا دے جنہوں نے تاکید مزید فرمائی، اور میں نے محنت کر کے یہ کچھ چھوٹا سا گلدستہ بنا کے آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کر دیا. اب آئیے ذرا ایک جلدی کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے، ایک ضروری روایت اور بیان کر دیں. حضور کی خدمت میں کچھ لوگ حاضر ہوئے، انہوں نے کہا ان فلانتا تصوم النہار، فلان جو خاتون ہے وہ دن میں روزے رکھتی ہے سارا سال، وتقوم اللیل، اور ساری رات نمازیں پڑھتی. ایسے بھی بندے دنیا میں ہوتے ہیں، سارا سال روزے، سارا سال راتوں میں عبادت. البتہ فرمایا وَتُؤْذِي جَارَهُ، اس میں ایک خرابی ہے تو بڑی اچھی، وہ اس میں ایک خرابی ہے. وَتُؤْذِي جَارَهُ، ہمسائے کو اذیت پہنچا دیتی ہے. ہمسائے کو فرمایا یہ خیر پر نہیں ہے، لا خیرہ فیہا،
इसकी कोई नमाज कबूल नहीं, कोई रोजा कबूल नहीं, कोई इबादत कबूल नहीं अगर इसके पास अखलाक नहीं। नमाज जो कबूलियत आमाल का वसीला है, उसकी कबूलियत का वसीला भी खुश अखलाकी बन रही। गौर फरमाया, वहिया मिनन नार, फरमाया ये दुनिया और आखिरत में जहन्नमी है। सारे साल की इबादत का कोई फायदा नहीं होगा, सारे साल के रोजों का कोई फायदा नहीं होगा अगर अखलाक अच्छा नहीं, अजियत दे रहे हैं, तकलीफ दे रहे हैं। तकलीफ सारे आमाल को खत्म कर देती है। कई दफा कहा है, उस दिन भी कड़ाह की मिसाल दी थी। ये बड़े बड़े कड़ा होते हैं दूध के, जरा सा एक जर्रा वहां शराब का डाल दे, वो जर्रा तो पहुंचता भी नहीं सारे कड़ाह को, मगर वो सारा कड़ाह का कड़ाह नजिस हो जाता है। सारे आमाल खत्म हो जाएंगे अगर जरा सी अजियत और बद अखलाकी तौअम हो जाए उन आमाल के साथ। लिहाजा हमेशा खुश अखलाक रहें। अब यहीं से मेरी जो बहनें हैं वो एक नुक्ता समझ लें कि जब पड़ोसी को तकलीफ देने का ये गुनाह है, तो अगर शौहर को तकलीफ देंगी नऊजुबिल्लाह, तो फिर कहां नमाजें कबूल होंगी? कोई अमल कबूल नहीं होने वाला। आजकल ये बहुत सारे हमारी बहनें हैं, वो ये समझती हैं कि हम ये कर लेंगी, वो कर लेंगी। आप जो कुछ भी कर ले, अगर आपने शौहरदारी सही न की और तरबियत औलाद न की, तो कोई अमल कबूल होने वाला नहीं है। इसलिए जुमा खवातीन से मुस्तस्ना है, इसलिए तबलीग जिहाद खवातीन से मुस्तस्ना है। उन्होंने जुमा से बड़ा काम करना है, जिहाद से बड़ा काम करना है, तबलीग से बड़ा काम करना है, नमाज जमात से बड़ा काम करना है। हुस्न तबाउल, शौहरदारी, जो बीबी फातिमा का जुमला है मेरा नहीं, वो फरमाती है कि सबसे अच्छी खातून वो है जो अच्छी शौहरदारी करे, और तरबियतुल औलाद। ये दो काम ऐसे हैं जो हमारी बहनों की ड्यूटी है। अल्लाह उनको ड्यूटीज पूरी करने की तौफीक खैर नसीब फरमाए। ये भी अखलाक है। जिहादुल मरअत हुस्न तबाउल, ये बीबी बता रही है कि खातून का जिहाद ये है कि उसका शौहर उस पे राजी रहे। ये जिहाद है, वो मुजाहिदा है। वो मुजाहिदा फी सबीलिल्लाह लिखी जाएगी जिसका शौहर राजी हो और जिसकी औलाद अच्छी हो। इसलिए तो हुजूर ने फरमाया इयाकुम वल खजरा अद्दमन, ये भी अखलाक का पहलू है। जब शरीक हयात का इंतखाब करने लगते हो तो गार्बेज पे उगी हुई खूबसूरत सब्जी का इंतखाब न करो, बल्कि हसबो नसब भी देखो, शजरा भी देखो। ये सिर्फ तुम्हारी बीवी नहीं बन रही, ये तुम्हारी नस्ल की मुरब्बिया बन रही है। ये आप जो नारे लगाते हैं, आपने किसी कॉलेज से सीखे हैं? आप जो इमाम हुसैन के लिए रोते हैं, किसी यूनिवर्सिटी से सीखे हैं? ये यूनिवर्सिटी और कॉलेज और ये स्कूल माँ की आगोश है। जिनकी माएँ जिंदा हैं अल्लाह उन्हें सलामत रखे, और जिनकी चली गई उनको जन्नत में जला दे। आज आखिरी बात करें और फिर कल यहीं से शुरू करेंगे माशाल्लाह। 28 रमज़ान को इतना मजमा आ जाना ये किसी मौजज़े से कम नहीं है। अल्लाह ताला आप सबको जिंदा और सलामत रखे। इसी तरह कल भी आ जाएं। मुझे पता है कि कल कुछ लोग कहते हैं कि हमने शॉपिंग करनी है, मुझे इल्म है इस बात का, फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि दिन में कर लें शॉपिंग, हाँ, या रात को थोड़ा लेट चले जाएँ, या नमाज के बाद चले जाएँ, क्योंकि नमाज के बाद थोड़ा मुख्तसर से अमाल है। अल्लाह ताला आप सबको जिंदा और सलामत रखे और आपको तौफीक दे कि हुसैनिया की भी मदद करें। हमारे पास कुछ 3 लाख की कमिटमेंट आ गई है कर्ज की। कर्ज 2 लाख एक मोमिन दे रहे हैं, 1 लाख किसी से मैं लेके दे रहा हूँ। अब आधा रह गया है, 3 लाख आप कर लें कर्ज। ये कर्ज देंगे हम हुसैनिया को, दिलवाएंगे ताकि हुसैनिया का कर्ज खत्म हो जाए। चलो रमजान में मेरा जो आने का नुकसान हुआ है
وہ حسینیہ کے اس نقصان کی تلافی سے پورا ہو جائے. ایک حدیث مبارک ہے مولا کائنات کی، کئی مضامین سے آئی ہے، ایک مضمون سے میں عرض کرتا ہوں جلدی جلدی. آپ نے فرمایا لما خلق اللہ الملک خلق بالعقل دون الشہوت. جب اللہ نے فرشتے کو پیدا کرنا، یہ نیچر آج پتہ چل جائے گی، فرشتے کی بھی، جانور کی بھی، انسان کی بھی. آج نیچر مولا سے، مولا فرما رہے جب اللہ نے پیدا کرنا چاہا فرشتے کو، تو فرشتے کو اللہ نے عقل سے پیدا کیا، شہوت نہیں رکھی. شہوت یعنی غریزہ، شہوت یعنی ڈیزائر. اب جبریل ہیں، ان کو کڑاہی گوشت کا نہیں پتا، ان کو دوسے کا نہیں پتا، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ نہاری کیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، وہ حلیم نہیں جانتے، وہ حلیم الطبع ہیں مگر حلیم نہیں جانتے، ان کو کچھ پتا نہیں. لہذا نہ ان کو بھوک لگتی ہے، نہ پیاس، نہ نیند آتی ہے، نہ جاگ، کچھ نہیں ان میں. وہ ون وے ہی. اسی لیے دیکھیے، اسی لیے ابھی آج پتہ چل جائے گا کہ انسان کیوں افضل ہے. مولا بتا رہے ہیں عقل سے پیدا کیا، ان میں شہوت نہیں، خواہش نہیں ہے. ہر خواہش بری نہیں ہوتی، صرف وہ خواہش بری ہوتی ہے کہ جس میں اسلام نہ ہو. وقت ہو گیا، 2 منٹ ہے. چلیے 2 منٹ بس، پھر ختم کریں، پھر اس کو کل بیان کر لیں گے. آج ہم صرف جو 2 منٹ رہ گئے ہیں ان میں ہم سادات کی واپسی کے 2 جملے پڑھ دیتے ہیں. جب سادات بنی ہاشم واپس مدینہ آئے تو دونوں بہنوں نے طے کیا، ام کلثوم و زینب نے، کہ بہن ایک بین تم کرنا، ایک میں کروں گی. پہلا بین جو کیا وہ ام کلثوم نے کیا، مدینہ تجدنا لا تقبلینا فبالحسرات والاحزان جئنا. نانا کا شہر ہمیں قبول نہ کر، ہم حسرتوں کے سوا کچھ نہیں لائے، ہم رونے کے سوا کچھ نہیں، نالوں کے سوا ہمارے دامن میں کچھ نہیں. خرجنا من کے بالاہلین جمعن رجانا فی کے لا بنات ولا بنینا. نانا کے شہر ہم جب نکلے تھے ہمارا بھرا گھر تھا، جب ہم واپس آئے ہیں تو اصغر و سکینہ کو بھی نہیں لا سکے، اور محمد بھی ہمارے ساتھ، چھوٹے چھوٹے بچے بھی نہیں آئے. اور اب ایک بین اور التماس سے دعا. بی بی زینب جب قریب پہنچی مزار کے، ابھی کچی مزار تھی، روزہ نہیں بنا تھا، ابھی کچی مزار تھی میرے رسول کی. جیسے ہی مزار دیکھی نا تو بی بی کہتی ہے نانا عرب کا دستور ہے جب کوئی پردیس جاتا ہے اپنے رشتہ داروں کے لیے تحفے لاتا ہے. یہ کہہ کے زینب نے آستین الٹ دی اور کہا نانا یہ رسیوں کے نشان آپ کی امت نے تحفے میں دیا ہے، ہمیں بازاروں میں پھرایا، ہمیں درباروں میں کھڑا رکھا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ یا اللہ.